करोड़ों दरूद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर। मैं हूं आपका मेज़बान एडवोकेट आतिफ और आप देख रहे हैं मैं यूट्यूब चैनल आतिफ पाकिस्तानी अल वकील। आज हम जिस लीगल टॉपिक के साथ हाजिर हुए हैं ये बहुत ही अहम नौइयत का टॉपिक है और जैसा कि मैं पहले बताता हूं कि नए आने वाले वकला हज़रात के लिए और आम पब्लिक अवेयरनेस के लिए मैं अपनी वीडियो अपलोड करता हूं और कोशिश करता हूं आसान अल्फाज में बात करने की। कानूनी अल्फाज जो है वो मैं इसी वजह से ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करता कि वो ये वीडियो जो है वो आम पब्लिक अवेयरनेस के लिए भी होती है, इस वजह से क्योंकि हमारा जो सब कॉन्टिनेंट है इसमें जो लोग हैं स्पेशली पाकिस्तान और इंडिया के, इसमें जो लिटिगेंट्स हैं इनको बहुत ज़्यादा कानूनी मालूमात नहीं है। ये अदालतों का जब रुख करते हैं इन्हें पता नहीं होता कि हमने अब किस डायमेंशन में जाना है, कहाँ से हमें गाइडलाइन प्रॉपर्ली मिल सकेगी। लेकिन इस वीडियो के तहत मेरी कोशिश है कि उनको एक मुख्तसरन और सादा अल्फाज में उनको बताने का मकसद ये है कि उन्हें पता चल सके, वो अपने राइट्स को जानते हुए वो ख़ुद भी अगर कोई चीज़ प्रोसीड करना चाहें या अदालत में बात करना चाहें तो वो ये कर सकते हैं। क्योंकि पाकिस्तान और इंडिया के अंदर तकरीबन सेम अभी प्रोसीडिंग जो हैं, सेम लॉज जो हैं वो फॉलो अप किए जा रहे हैं और इसी तरह हमारी जो CPC है इसमें भी सेक्शंस ऑर्डर जो भी हैं वो अभी तकरीबन सेम चल रहे हैं। डेट्स वाई मेरी कोशिश होती है कि आसान अल्फाज बता सकूं। तो आज का जो टॉपिक है वो इस वजह से अहम है कि आपने अक्सर सुना होगा कि अदालतों का वक्त जो है वो बहुत कीमती होता है, इसी तरह पार्टीज़ का वक्त भी बहुत कीमती होता है। पार्टीज़ का अदालतों का तो हो सकता है सिर्फ वक्त कीमती होता है, इसके बरक्स पार्टीज़ का वक्त भी कीमती होता है, उनको सफ़र भी ज़्यादा करना पड़ता है, उनको फाइनेंशियली तौर पे भी इसको फेस करना पड़ता है। लिहाजा उनके लिए तो ये बहुत अहम है कि वो इस पॉइंट को जो है वो गौर से सुने और इस पर अमल करें कि किस तरह अमल करना है। मैं बता रहा हूँ, असल में जब भी कोई केस अदालत के अंदर दायर किया जाता है तो वो कोई ना कोई बेस रखता है, ख़ास तौर पे सिविल प्रोसीडिंग के अंदर। सिविल प्रोसीडिंग के अंदर कोई भी डॉक्यूमेंट के रिलेटेड, किसी भी रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट है, अनरजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट है, उसके हवाले से अगर कोई केस अदालत के अंदर आता है, फॉर एग्जांपल स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का है, डिक्लेरेशन का है, कोई लीगल एयर्स के मुतालिक है, तो ऐसा कोई भी केस जिसकी बुनियाद कोई डॉक्यूमेंट होता है और जब वो अदालत में दायर कर दिया जाता है उस डॉक्यूमेंट को बेस बना के हमारे अक्सर जो लिटिगेंट्स हैं वो फोर्जरी करके गलत डॉक्यूमेंट बना के अदालतों में केस दायर करना शुरू कर देते हैं। इस सेक्शन का मकसद, इस ऑर्डर का मकसद ये है बेसिकली कि उन तमाम लिटिगेंट्स को, उन तमाम फ्री कैन को जो अदालत का वक़्त भी ज़ाया करते हैं, अपना वक़्त भी ज़ाया करते हैं और किसी दूसरे की परेशानी का सबब भी बनते हैं, उनसे उनको रोका जा सके। मैं बात कर रहा हूँ ऑर्डर 11 ऑफ CPC की। ये ऑर्डर 11 तमाम सिविल कोर्ट्स को एम्पावर्ड करता है और फ्री कैन को भी इसके तहत इख्तियार हासिल है कि वो जिस डॉक्यूमेंट को बुनियाद बना के अदालत में केस दायर किया गया है और अगर उन फ्री कैन में से किसी भी फ्री को ये लगे कि ये डॉक्यूमेंट जो है वो फॉल्स है, फ्रिवलेस है, फोर्जरी करके बनाया गया है, तो फिर उस डॉक्यूमेंट की बाबत फ्री कैन में से कोई भी एप्लीकेशन दायर कर सकता है इस ऑर्डर 11 के तहत कि उस असल डॉक्यूमेंट को अदालत में पेश किया जाए। अदालत जो है उसकी इंस्पेक्शन कर ले कि वो आया कि असल है भी कि नहीं। इसका मकसद ये होता है बेसिकली कि देखिए जिस डॉक्यूमेंट की बुनियाद पे वो केस दायर किया गया है, अब अगर वो ऑन द फेस ऑफ रिकॉर्ड ही पता चल जाए या दूसरी पार्टी को पता हो कि मैंने तो ऐसे कोई सिग्नेचर किए ही नहीं, मैंने कोई ऐसा एग्रीमेंट किया ही नहीं, या ये जो बात क्लेम कर रहा है ये बंदा, ये उसकी बुनियाद जो है वो बिल्कुल ही गलत है, तो फिर जो डिफेंडेंट है या दोनों फ्री कैन में से कोई भी उस असल डॉक्यूमेंट को अदालत में प्रोड्यूस करवा सकता है। अब अमूमन यही होता है कि वो जो दावा दायर करने वाला है वो ही अगर कोई फेक डॉक्यूमेंट बनाएगा तो बनाएगा, क्योंकि अमूमन जो दावा दायर करने वाला होता है वो ही फेक डॉक्यूमेंट बनाता है। डिफेंडेंट फिर इस पे उसका राइट बनता है कि वो ऑर्डर 11 के तहत एक एप्लीकेशन दायर कर सकता है कि प्लेंटिफ को हुक्म दिया जाए
کہ وہ اصل ڈاکومنٹ عدالت میں پروڈیوس کرے، کیونکہ اسے یقین ہوتا ہے کہ میں نے کوئی ایسا ڈاکومنٹ بنایا ہی نہیں، میں نے کوئی ایسے سگنیچر کیے ہی نہیں، تو وہ ایک ایپلیکیشن عدالت میں دائر کر سکتا ہے۔ اب اس کی ریزن کیا ہے؟ اس کی ریزن یہ ہوتی ہے کہ ایک لانگ سپین آف ٹائم، جب بھی کوئی عدالت میں کیس آتا ہے تو اس نے فوری طور پہ تو ڈیسائیڈ ہو نہیں جانا ہوتا، خاص طور پہ سول کورٹس کے اندر اس کے اوپر ایویڈنس ہوتی ہیں، رپلائز آتے ہیں کئی اپلیکیشنس کے، پھر کراس ایگزامینیشن ہوتا ہے، پھر ڈاکومنٹس پروڈیوس ہوتے ہیں، پھر ان کے اوپر لٹیگیشن چل جاتی ہے، اور پھر یہ لٹیگیشن ایسی ہوتی ہے کہ وہ ایک پوائنٹ کے اوپر سیشن کورٹ بھی جایا جاتا ہے، پھر ہائی کورٹ جایا جاتا ہے، پھر سپریم کورٹ جایا جاتا ہے، اسی طرح کئی لٹیگیشن کے راؤنڈ جو ہیں وہ ہوتے ہیں۔ تو ان تمام ٹائم کو بچانے کے لیے اگر اسے پتہ چل جائے کہ میں نے کوئی ایسا ڈاکومنٹ نہیں بنوایا تھا، میں اس میں انٹر نہیں ہوا تھا، تو وہ وہاں پہ آرڈر 11 کے تحت اپلیکیشن دے کے عدالت سے وہ آرڈر کروا سکتا ہے، عدالت کو وہ کنونس کر سکتا ہے کہ اس تمام لٹیگیشن کو، اس تمام راؤنڈ آف لٹیگیشن کو بچانے کے لیے، فائنینشیل کرائسس سے بچنے کے لیے، ملٹیپل لٹیگیشن سے بچنے کے لیے اس ڈاکومنٹ کو ابھی عدالت میں پروڈیوس کروا لیا جائے، اور پھر بھی اگر وہ ڈینائی کرتا ہے تو وہ ایپلیکیشن دے سکتا ہے کہ اس کا فرانزک کروا لیا جائے۔ اب اس فرانزک کی رپورٹ پہ پھر بیس کرتا ہے بیسیکلی وہ کیس زیادہ، کہ اگر تو وہ فرانزک ثابت ہو جائے کہ وہ ڈاکومنٹ دونوں پارٹیز کا تھا، پھر نیکسٹ پروسیڈنگ جو بھی چلنی ہوتی ہے وہ چلتی ہے، پھر ایویڈنس ہوتی ہے، پھر کراس ایگزامینیشن ہوتا ہے، اس میں پھر ثابت ہونا ہوتا ہے کہ وہ آیا کہ اس کی اتھینٹسٹی کیا ہے۔ لیکن اگر وہ رپورٹ ہی غلط آ جاتی ہے، وہ نیگیٹو آ جاتی ہے، وہ ڈکلیئر ہو جاتا ہے کہ یہ سگنیچر جو ہیں وہ فیک ہیں، یا ایسا کوئی ڈاکومنٹ وہ مینوپلیٹڈ کر کے بنایا گیا ہے، تو کئی مرتبہ یہ ہوتا ہے کہ وہ دعویٰ وہیں پہ ڈسمس کر دیا جاتا ہے، اور عدالت کے پاس پھر پاور ہے کہ ایسے دعوے کو پھر وہ نان مینٹینیبلٹی کی بنیاد پہ یا ان آئدر سائڈ کوئی بھی آرڈر جو ہے وہ عدالت مناسب کر کے اس دعوے کو ڈسمس کر سکتی ہے۔ لیکن اگر وہ فردر پروسیڈ پھر بھی کرنا چاہتی ہے، ایویڈنس کو دیکھنا چاہتی ہے، تو وہ ایک الگ بات ہے، لیکن ایک ہاف آف دا پورشن، میجر پورشن آف دا لٹیگیشن جو ہے وہ ڈیسائیڈ ہو جاتا ہے، اور اکثر اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ ساری لٹیگیشن ہی وہیں پہ ڈیسائیڈ ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ ڈاکومنٹ ہی فیک اگر ہو گیا، اگر اس کی رپورٹ ہی اگر فیک آ گئی، تو پھر تو فینٹ آف دا پروسیڈنگ جو ہے وہی تمام جو ہے وہ شک و شبہ میں آ جاتی ہے، اور وہ دعویٰ الٹیمیٹلی ڈسمس ہو سکتا ہے۔ تو ایک بیسک پرپز وہ فوری انصاف اور ایک لانگ سپین آف لٹیگیشن سے بچنے کے لیے، عدالتوں کا ٹائم کو بچانے کے لیے، فری کین کے ٹائم کو بچانے کے لیے، یہ ایک آرڈر 11 جو ہے وہ فلی امپاورڈ کرتا ہے سول کورٹس کو، اور ایپلیکیشن دے کے اس آرڈر کے تحت یہ ڈاکومنٹ اصل عدالت میں کسی بھی ٹائم پہ، کسی بھی سٹیج پہ پروڈیوس کروایا جا سکتا ہے، اور یہ ہونا ایسے ہی چاہیے کہ ایویڈنس سے پہلے ہی پروڈیوس ہو جائے، جب جواب دعویٰ آپ نے دینا ہے تب بھی پروڈیوس کروایا جا سکتا ہے۔ تو یہ کسی بھی ٹائم یہ اپلیکیشن دائر کی جا سکتی ہے اس آرڈر کے تحت۔ تو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ جب بھی آپ کے خلاف کوئی دعویٰ دائر ہو اور آپ کو پتہ چل جائے کہ آپ کے خلاف جو ہے وہ دعویٰ وہ غلط بیانی پہ دائر ہوا ہے، غلط ڈاکومنٹ کی بیس پہ دائر ہوا ہے، تو اس آرڈر 11 کے تحت فوری طور پہ اپلیکیشن دائر کریں۔ ایک صرف سمپل ساتھ ایفیڈیوٹ لگنا ہوتا ہے، ایپلیکیشن دے کے اس ڈاکومنٹ کو پروڈیوس کروائیں، اس کی انسپیکشن کروائیں، اس کی فرانزک کروائیں، پھر نیکسٹ پروسیڈنگ فردر جو ہے وہ کروانے کی کوشش کریں۔ پھر آپ جواب دعویٰ دینا چاہیں، ایویڈنس کروانا چاہیں، کچھ بھی کروانا چاہیں، لیکن ایٹ دا فرسٹ انسٹانس اس ڈاکومنٹ کو اصل کو پروڈیوس کروا کے اس کا فرانزک کروائیں فوری طور پہ۔ امید کرتا ہوں کہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ نیکسٹ کسی لیگل ٹاپک کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔